इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs की एक बहुत बड़ी तादाद पहुंच चुकी है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर। मनाजिर इस वक्त आप देख सकते हैं पार्लियामेंट से इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की बिल्डिंग के सामने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो MNAs हैं वो इस वक्त पहुंच चुके हैं। अडियाला के बाहर खान साहब के हिदायत पे जज साहिबान से दरख्वास्त की थी, बानी करे हमारे केस पे जल्द से जल्द फैसला करे। इंसाफ देना ही जजेस का काम है, इंसाफ देना ही जजेस की जिम्मेदारी है। हम बाहर एक मर्तबा फिर इस ईवान के सामने, जो ईवान दुनिया के असल मौसूल के मुताबिक बुनियादी हकूक का ज़ामिन है, वो ये सामने सुप्रीम कोर्ट है। कानून साजी के लिए, लोगों के बुनियादी हकूक के लिए ये ईवान पार्लियामान मौजूद है, जिसके बावजूद रिजर्वेशंस के केस में स्ट्रेंजर्स बैठे हुए हैं। हम फिर भी इस ईवान को मजबूत करने के लिए कह रहे हैं कि बुनियादी हकूक के लिए कानून साजी हो। आज एक मरतबा फिर हम सड़कों पर हैं। हम मुतालिबा करते हैं कि खान साहब को जल्द से जल्द रिहा करे। वो इस मुल्क के एक पार्टी का लीडर है जो इस वक्त 70% पॉपुलैरिटी पार्टी है। इस वक्त खान साहब के नाम पे इस इलेक्शन में जो 12 करोड़ 80 लाख रजिस्टर वोटर है, जिसमें से 6 करोड़ लोगों ने वोट दिया है, 3 करोड़ वोटर ने सिर्फ इमरान खान को वोट दिया है, बाकी लोगों ने तकरीबन 250 पार्टी को वोट दिया है। ये खान साहब की पॉपुलैरिटी की सबूत है। हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि खान साहब की जल्द से जल्द रिहाई हो। आज एक मर्तबा फिर बजट के स्पेशल इजलास से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सारे पार्लियामेंटेरियन वाक करने पर मजबूर है। आवाम को जब बर वक्त इंसाफ नहीं मिलता, पूरे दुनिया का मुसल्लम उसूल है कि वक्त से इंसाफ न मिलना नाइंसाफी है। जज साहिबान खुद भी अपने कास के लिए 2009 में सड़कों पे आए थे। उनके हाथों में भी जो प्ले कार्ड होता था वो यही होता था कि असली मुंसिफ हमें इंसाफ दे। उस वक्त का नारा यही था कि बर वक्त इंसाफ देना ही इंसाफ है। ऑलमोस्ट 1 साल से खान साहब और हमारी बहनें और बुशरा बीबी जेल में है। वो पाबंद सलासल है, नाकर्दा गुनाह में। साइपर का केस जब से ख़त्म हुआ है, फिर भी खान साहब जेल में है। हम सुप्रीम कोर्ट के सामने हैं, ये सारे MNAs आए हुए हैं। हमारा इस वक्त मुतालिबा ये है कि सुप्रीम कोर्ट में एक केस जो मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से पड़ा हुआ है और अभी तक जो उसका बेंच है वो टूट चुका है और नया बेंच जो है ना अभी तक उसकी अपॉइंटमेंट नहीं हुई है, नई बेंच को जो है ना नई अभी तश्कील नहीं हुई है। तो मैं चीफ जस्टिस साहब यहाँ सारे MNAs आए हैं, हम आपसे मुतालिबा करते हैं अगर आपके इस मुअज़्ज़ज़ हाउस से और जो कि इंसानी हुकूक के मुहाफ़िज़ है, अगर यहाँ उन मज़लूम लोगों को जो कि बेगुनाह तौर पर इस वक्त जेलों में है उनको इंसाफ नहीं मिलता और उनका जो है ना केस भी नहीं सुना जाता है, तो बताएं हम किधर जाएं? क्या हम कोई अक़वाम मुत्तहिदा जाएं? आपके पास हमने आना है। इसलिए हमारा मुतालिबा है कि जो हमारा केस है जो कि मिलिट्री कोर्ट्स के, उसका जल्द से जल्द लगाए और जो हमारे मुतालिबात है, हम समझते हैं कि हम अपना केस प्ली करेंगे। हम इंसाफ की तवक्को रखते हैं। दूसरे इस वक्त जो हमारे लोग जेलों में हैं, जो बेगुनाह जेलों में हैं, जो कि पॉलिटिकल वर्कर्स हैं, उनका कानूनी हक है कि उसको इंसाफ मिले। चीफ जस्टिस साहब, हम आपसे इंसाफ का मुतालिबा करते हैं, उम्मीद रखते हैं कि आप मेरिट के मुताबिक, इंसाफ के मुताबिक इस मसले को आगे बढ़ाएंगे। पार्लियामेंटेरियन नजर आ रहे हैं, ये याद रखो, इन पार्लियामेंटेरियन के पीछे 3 करोड़ वोट है।
یہ سمبولک نہیں ہے، یہ 3 کروڑ عوام کی ریپریزنٹیشن اس وقت سپریم کورٹ کے سامنے بصد احترام ایک درخواست کر رہی ہیں کہ ہمیں انصاف دے، انصاف ہی دینا آپ کا کام ہے۔ سوال کر رہے ہیں۔ آپ نے عمران خان کو گرفتار کیا ہے، آپ کی صرف ایک کارکردگی ہے کہ پاکستان کے ایک لیجنڈ کو، جس نے اس پاکستان کے لیے ورلڈ کپ جیتا، عزت کمائی، جس نے اس ملک میں یونیورسٹی بنائی، خیراتی کام کروایا، شوکت خان میں اسپتال بنایا، جو کہ ایک بہت بڑا نام ہے، اور جس نے اس پاکستان کے لیے عزت کمائی، آپ نے اس کو عدت کیس میں، شرم کرنی چاہیے آپ کو، عدت کیس میں آپ نے گرفتار کیا ہے۔ علماء کے اس کے اوپر فتوی بالکل واضح ہے، اور جو جس طرح کھیلا جا رہا ہے، یعنی دنیا مذاق بنتی جا رہی ہے۔ ابھی جو پوری دنیا کے پارلیمنٹ میں بھی یہ بات اٹھایا جا رہا ہے، اور وہاں ریزولوشن پاس ہو رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو الیکشن ہوا ہے یہ ریگڈ الیکشن ہے، یہ یہاں جتنے حربے استعمال کی گئے ہیں یہ غیر جمہوری حربے ہیں، اور یہاں جتنی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے یہ انتہائی نامناسب ہے۔ اس وقت جو خواتین ہیں، یہ مریم بی بی اپنے آپ کو ایک بہت بڑی وہ چیمپئن سمجھتی ہے، اور کہتی ہے کہ میں تو، آپ کا صوبہ میں سب سے زیادہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے۔ ہماری بہنیں جو ہے، عالیہ حمزہ ہو گیا، سنم جاوید اور ڈاکٹر یاسمین راشد، اور جو ہمارے اسیران ہیں، بزرگ ابھی محمد رشید اور اعجاز چودھری، اور دیگر جو ہمارے بچے جو ادھر جیلوں میں ہیں، جعلی کیسز میں جیلوں میں ہیں، قابل مذمت ہے۔ میں ان کو کہتا ہوں دیکھیں، ہمیں اس لیول تک نہ لے کے جائیں کہ پھر ہماری سامنے دیوار ہو، پھر ہمارے سامنے جو نام آپ دیوار سے لگائیں اور آپ سمجھے کہ نہیں، ہم جو کچھ کرنا چاہتے ہیں آئین اور قانون کے اندر کرنا چاہتے ہیں، کنسٹیٹیوشن کی سپریمیسی پہ ہم بلیو رکھتے ہیں، ہم آزاد دیا پہ بلیو رکھتے ہیں، ہم پارلیمنٹ کو مضبوط کرنے پہ بلیو رکھتے ہیں۔ اس لیے میں مطالبہ کرتا ہوں، نمبر 1، عمران خان کو فوری ریلیز کیا جائے، جو اسیران ہیں سب کو ریلیز کیا جائے۔ جو انہوں نے یہ بجٹ پیش کیا یہ کسی طور پر قابل قبول نہیں ہے، اس کے اوپر نظر ثانی کی جائے، اور جو انہوں نے ٹیکسز لگائے ہیں ان کے خلاف جو عوام نکلے گی پھر آپ کو مجبوراً واپس لینی پڑے گی، اس لیے وہ جو نامناسب ٹیکس ہیں اس کو واپس دیا جائے۔ اور جو بجلی کی لوڈ شیڈنگ خاص کر ہمارے علاقے میں ہو رہی ہے خیبر پختونخوا میں، وہ کسی طور پر قابل قبول نہیں ہے۔ ہمارے علاقے میں 4000 میگا واٹ بجلی کی پیداوار ہے، جبکہ ہماری ضروریات 2600 میگا واٹ ہے، اور اس وقت ہمیں 1100 میگا واٹ بجلی مل رہی ہے، جو سراسر ظلم ہے۔ ہمارا جو صوبے کی حکومت ہے وہاں NFC ایوارڈ میں جو ہمارا شیئر ہے 14% سے ابھی شیئر وہ 19% تک چلا گیا ہے، لیکن ابھی تک اس کو تسلیم نہیں کیا جا رہا ہے۔ جو ہمارا مرج ایریا کے ساتھ کمٹمنٹ ہے وہ پوری نہیں ہوئی، یعنی ایسی تمام KP کے